अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। हिस्सा अव्वल एलिमेंट्री लेवल, सबक नंबर 6, जिसमें हम अस्माए ज़ुरूफ पढ़ रहे थे। आज का सबक हमारा उसी से मिलते जुलते कुछ अल्फाज है, कुछ अल्फाज और उनके मुतरादिफात हैं। तो छह छह अल्फाज की कैटेगरी हम पढ़ रहे थे। सबसे पहले हमने छह रिश्ते पढ़े, फिर उसके बाद छह समतें पढ़ी हैं, फिर उसके बाद छह अस्माए ज़ुरूफ पढ़े हैं। और अभी उसी से मिलते जुलते जो है कुछ अल्फाज हैं, वही इसी सबक में पढ़ेंगे। तो गोया कि ये 24 अल्फाज हम पढ़ चुके हैं। और आज के सबक के अल्फाज भी बड़े अहम हैं कि अक्सर इस्तेमाल में आते हैं। जी। और वो अल्फाज कौन से हैं, ये बिल्कुल हमारे सामने हैं। ये अल्फाज हैं छह। कुछ इनके अम्माना लफ्ज हैं और कुरान करीम में इस्तेमाल होते हैं 1140 मरतबा। गोया के आज के अल्फाज आप जो चंद घड़ियों में हम पढ़ेंगे सीखेंगे, कुरान करीम के गोया के 1140 अल्फाज की मीनिंग आप समझने जा रहे हैं बहुत कम वक्त में। इसलिए बड़ी निशात के साथ और हजर दिमागी के साथ बैठिएगा। और दूसरा, टाइमिंग के बारे में ध्यान में रखिएगा कि आइंदा हमारी ये क्लास 7 बजे शुरू होगी। जी। तो अल्फाज की तरफ आते हैं। पहला लफ्ज है दूना, और इसी तरह का एक लफ्ज इस्तेमाल होता है गैरू। दोनों का एक ही मतलब है। दूना माना बगैर, सिवा, अलावा। मैं कह रहा हूं आपके अलावा सब चीजें, इस किताब के अलावा सब किताबें ठीक है। थी। तो पहला लफ्ज है धून, दूना, और गैरो, दोनों का सेम माना है। इन दोनों का माना है सिवाय, बगैर, अलावा किया जाता है। आपके अलावा सब आ सकते हैं, आपके सिवा सब आ सकते हैं, आपके बगैर सब आ सकते हैं। या किसी को कहते हैं कि भाई आपके अलावा सब खा सकते हैं, आपके बगैर सब खा सकते हैं, आपके अलावा सब खा सकते हैं। तो तीनों लफ्ज का मतलब एक ही है, बगैर, सिवाय, अलावा। जो तो दूना और गैरो, इनका दोनों का एक ही माना है। एक 144 टाइम और दूसरा 147 टाइम कुरान करीम में इस्तेमाल हुआ है। लादा, लदुन। फर्क ये है कि पहले में या है, दूसरे में नून है। लादा, लदुन, और इन दोनों का माना है, इससे पहले एक लफ्ज गुजरा आइंदा। आइंदा, आइंदा का माना भी पास, लदा का माना भी पास, लदुन का माना भी पास। तो तीन अल्फाज मीनिंग सेम, पास। लदा, आइंदा और लदुन। अगर लफ्ज कुल्लुन माना सारा, सारे का सारा, तमाम, पूरे का पूरा, ये माने किए जाते हैं। और इसके अम्माना दो करीब करीब अम्माना लफ्ज है, जमीउन, अजमाउ। थोड़ा सा फर्क है लेकिन माना यही है। जमीउन मारा पूरा, तमाम, अजमाउ सब का सब, तमाम के तमाम। तो कुल्लुन, जमीउन, अजमाउन, तीनों का तकरीबन एक माना। बाद, बाद का मुतरादिफ भी कोई नहीं है, ये बेचारा अकेला है। उर्दू में भी यही है, अरबी में भी बाद, उर्दू में बाद। हाँ, कुछ माना इसका किया जाता है और बाज भी इस्तेमाल करते हैं। बाद लोगों ने ऐसे कहा, कुछ लोगों ने ऐसे किया। बाद ने ऐसे किया, कुछ ने ऐसे किया, दोनों इस्तेमाल होते हैं। कलील, कसीर। कलील भी उर्दू में इस्तेमाल होता है, कसीर भी इस्तेमाल होता है। बहुत कलील, कम। कलील माना कम, कसीर माना ज्यादा। और इस कलील के हम माना आता है अकल। वैसे ये हम माना नहीं है, ये उसकी कंपेरेटिव है। और ये बहुत कम या सुपरलेटिव के तौर पर भी इस्तेमाल होती है। कसीर ज्यादा, और अक्सर बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा। तो ये लफ्ज थे, जमीउन, अजमो, कलील, कसीर, अकल, अक्सर। कहते ये एक, दो, तीन, चार, पांच, कहते और छह। ये छह लफ्ज जो है ना, कहते हैं कि ये जखीरा अल्फाज में इजाफे के लिए दिए गए हैं, इनकी गिरदान पढ़ना कोई जरूरी नहीं है। तो छह अल्फाज से तो जान छूटी है कि इनके गिरदान पढ़ने की जरूरत नहीं। कौन कौन से? जमीउन, अजमाउ, दो। कलील, कसीर, चार। अकल, अक्सर, छ। यानी दो ये, दो ये, और दो ये छह अल्फाज हैं जिनकी कहते हैं गिरदार नहीं पढ़नी। तो चार ये ऊपर वाले हो गए और दो ये नीचे वाले हो गए, इनकी गिरदार पढ़ेंगे। और कोशिश करें कि आज के सबक में हम ये पूरी कर लेंगे, क्योंकि इससे पहले हम पढ़ चुके हैं। उनमें से भी कुछ को हम समझने के लिए पढ़ेंगे और जरूरत इंशाल्लाह नहीं होगी। जी। तो दूना हु, मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। दूना का माना क्या है? बगैर।
जी, दूना का माना है बगैर, बगैर, सवाए, अलावा। और लादा का क्या माना पड़ा है हमने? पास, साथ, कुल्लुन का क्या माना पड़ा है हमने? सारा, बहुत अच्छा। और उसके बाद जो है हमने तीन अल्फाज और थे। बाद का क्या माना है? कुछ, गैरों का क्या माना है? गैरु बगैर, बगैर, सिवाय, अलावा। और लदुन का क्या माना है? पास, बहुत अच्छा। जी, अब आते हैं अब अल्फाज की तरफ। सबकी गिरदान अब मेरे ख्याल में पढ़ना भी आसान होगी। दूनहू, दूनहू। दूना का माना क्या है? बगैर, उस एक के बगैर। उसे के बगैर, जी। तो दूनहू, मैं तर्जुमा करता हूँ, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। उस एक के बगैर, जी, दूनहु, उन दो के बगैर, दूनहुमा, उन सब के बगैर, दूनहुम, आप एक के बगैर, दूनका, आप दो के बगैर, दूनकुमा, आप सब के बगैर, दूनकुम, मेरे बगैर, दूनी, हमारे बगैर। दूनना, बहुत अच्छा। उस एक औरत के अलावा, दूनहा, बहुत अच्छा। उन दो के सिवा, अ, उन दो के सिवा, लदाहुमा, नहीं, दूनहुमा। सॉरी, दूनहुमा, जी, उन सब खवातीन के बगैर। उन सब, दूनहुन्ना, जी, आप एक औरत के बगैर, दूने की, आप दो खवातीन के अलावा, जी। मेरी आवाज नहीं आ रही या आपकी आवाज नहीं आ रही? जी सोच करें। दूनकुमा, बहुत अच्छा है। अच्छा, जी, चले आगे। आप सब खवातीन के बगैर, दूनकुन्ना, मेरे बगैर, दूनी, हमारे बगैर। दूनना, बहुत अच्छा। जी, बहुत आसान है। उसे करो दून हा, दून हुमा, दून हुन्न, दून की, दून कुमा, दून कुन्न, दूनी, दूनना। जी, मैं अरबी अल्फाज पढ़ूंगा, आप मोन्नस का आप तर्जुमा कीजिएगा। दून हा, उस एक औरत के बगैर, दून हुमा, उन दो औरतों के बगैर, दून हुन्न, उन सब औरतों के बगैर, दून की, आप एक औरत के बगैर, दून कुमा, आप दो औरतों के बगैर, दून कुन्न, आप सब औरतों के बगैर, दूनी, मेरे बगैर, दूनना। हम सब के बगैर। बहुत अच्छा। जी, दूना माना था बगैर, सिवाय, अलावा। उस एक के दूना हो, उस एक के अलावा, उस एक के सिवा, उस एक के बगैर। अब आ गया दूसरा लफ्ज लादा। लादा के आखिर में या थी, लेकिन ये बात ध्यान में रखिए कि जब इसके साथ जमीन लगा लेंगे तो वो या जो है अलिफ की शक्ल में थी। तो वो या अलिफ जो लादा के बाद जो या के ऊपर छोटी सी अलिफ थी, वो टोटल या में बदल जाए। पहले हमने इसको पढ़ा था लादा, अब पढ़ेंगे लदई, लदई, लदई। जो अलिफ है वो या से बदल जाएगी। जी, और उसके बाद जमीर के साथ जेर देकर पढ़ेंगे। और इसको जेर हम क्यों दे रहे हैं, ये इंशाल्लाह अगला सबक हमारा आएगा रूफे जारा का, उसमें डिटेल से पढ़ेंगे कि हु को ही हमने कैसे पढ़ा। यहाँ दू न हु पढ़ा है, या दू लदई ही, लदई हिमा, लदई हिम। यहाँ पढ़ा दू न हु, दू न हुमा, दू न हुम। यहाँ हु हुमा हुम पढ़ा। और यहाँ पढ़ रहे हैं ही, हिमा, हिम। तो ये क्या कायदा है, ये नेक्स्ट अगले सबक में पढ़ेंगे। जी, मैं अरबी अल्फाज पढ़ूंगा, आप उस्ताद तर्जुमा साहब, कीजिएगा। जी। दाल के ऊपर जबर आएगा, जेर, जी, दाल लदाई के ही, ऊपर जबर होगी, लादई, लादई, लादई।
जी, मैं जी। अरबी अल्फाज पढ़ूंगा, आप तर्जुमा कीजिएगा। लदा का माना है जैसे कि आइंदा का माना था पा, पास। जी, लदई, उस एक के पास, लदईहिमा, उन दो के पास, लदईहिम, उन सब के पास, लदईका, आप एक के पास, लदईकुमा, आप दो के पास, लदईकुम, आप सब के पास, लदయ్య, मेरे पास, लदईना, हम सब के पास, उस एक औरत के पास, लदैहा, उन दो औरतों के पास, लदैहुमा, हिमा, लदैहिमा, उन सब औरतों के पास, लदैहुन्ना, आप एक औरत के पास, लदैकी, आप दो औरतों के पास, लदैकुमा, आप सब औरतों के पास, लदैकुन्ना, मेरे पास, लदी, लदయ్య, लदయ్య, लदैया, हम सब के पास। लदैना। बहुत अच्छा, बेहतरीन जी। तो अब ये हो गए हमारे पास लफ्ज दो हमने पढ़ लिया। दूनहु माना बगैर, लदा का माना था पास, लदई ही हमने पढ़ा है, लदई ही, लदई हिमा, ही हिमा हिम, और हा हिमा हिन्ना। ये पांच अल्फाज का मसला ये अगले सबक में हम कहेंगे। आगे आगे कुल्लुहु, कुल्लाहा, कुल का माना तो पढ़ा है हमने, कुल का क्या माना है? सारा। जी, अब कुल का माना है सारा, हु जमीन लगा दीजिए तो उस एक का सारा पैसा, पैसा भी माना ले जा सकता है, जायदाद भी ले सकती है, कोई भी माना लिया जा सकता है। लेकिन कुल्लू माना उस सब का, उस एक का सब कुछ। कुल्लुहुमा उन दोनों का सब कुछ। कुल्लुहुम उन सब का सब कुछ। कुल्लू का आपका सब कुछ, कहते हैं ना आपका तो सब लुट गया। और जैसे इलेक्शन के दिन बाद लोग बिल्कुल ही लुट गए। अल्लाह पाक सबके लिए खैर वाला मामला करे। जी, कुल्लु का कुल्लुकुमा, कुल्लुकुम, कुल्ली, कुल्लुना, हम में से हर एक। कुल्लुहा, कुल्लुहुमा, कुल्लुहुन्ना, कुल्लु की, कुल्लुकुमा, कुल्लुकुन्ना, कुल्ली, कुल्लुना। बिल्कुल आसान है ये। हम कोशिश करेंगे कि आज ये सबक हमारा मुकम्मल हो जाए। बादुहु, गैरुहु, लदुनहु। बादुहु क्या माना होगा? कुछ। हाँ, उस एक का कुछ। कुछ, उस एक का कुछ माल, उस एक की कुछ जायदाद। बादुहुमा उन दो का कुछ, यानी कुछ चीजें। तो इसी तरीके से बादुहु, बादुहुमा, बादुहुम, बादु का, बादुकुमा, बादुकुम, बादी, बादुना, बादुहा, बादुहुमा, बादुहुन्ना, बादु की, बादुकुमा, बादुकुन्ना, बादी, बादुना। बादुहा उस एक औरत का, बादुहुमा उन दोनों का कुछ, बाद होना उन सब का कुछ, बाद के आपका कुछ। तो ये कुछ का माना करना है बाद का। गैरुहु क्या माना करेंगे इसका? बगैर। जी, गैरुहु क्या माना होगा? अलावा, सिवाय। जी, गैरुहु का पूरा माना करें ना, गैरुहु जमीर के साथ क्या माना उस, हो? उस, उस एक के अलावा। जी, उस एक के अलावा, उस एक के बगैर, उस एक के सिवा। बहुत अच्छा जी। मैं अरबी अल्फाज पढ़ूंगा, आप तर्जुमा कीजिएगा, बल्कि नहीं, मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। उस एक के बगैर, गैर, गैरुहु, उन दो के सिवा, गैरुहुमा, उन सब के अलावा, गैरुहुम, आप एक के बगैर, गैरुका, आप दो के बगैर, गैरुकुमा, आप सब के बगैर, गैरुकुम, आप एक के बगैर। गैरी, नहीं, आप एक के बगैर। लेफ्ट से इशारा है, उल्टे हाथ से इशारा है। गैरुकी, गैर के, आप दो खवातीन के बगैर, गैरुकुमा, आप सब खवातीन के बगैर। गैरुकुन्ना। बहुत अच्छा जी। तो ये इस तरह हुआ, बादु, गैरुहु, गैरुहा। अब आ जाते हैं लदुनहु और लदुन। लदुन का क्या माना था? पास। पास। जी, तर्जुमा मैं करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। उस एक के पास, लदुन, लद्दाख,
लदुन्हु, लदुन्हु, उन दो के पास, उन सब के पास। लदुनहुम, आप एक के पास, लदुन का, आप दो के पास, लदुन कुमा, आप सब के पास। लदुन कुम, मेरे पास, लदुन्नी, हमारे पास। लदुन्ना, जी, लदई का माने भी पास था, लदुन का माना भी पास, लदुन का पास, लदई का माने भी पास, आइंदा का भी तीन लफ्ज है, आइंदा, लदा और लदुन, तीनों का माना पास है। जी, तो ये लफ्ज हमारे हो गए, लदुन हो, लदुन हा, उस मर्द के पास, उस एक औरत के पास। लदुन का, आप एक मर्द के पास, लदुन की, आप एक औरत के पास। लदुन्नी, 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 ये लफ्ज जरा, लदुन्ना, लदुन्ना, मेरे पास, हमारे पास। जी, अब आते हैं आयात पर। सबसे पहले गैरा, दूना, लदा और लदुन की मिसाल। ला तत्तखिदू बितानतम मिन दूनिकुम, गौर से लिखिएगा। अल्लाह पाक कहते हैं कि ला तत्तखिदू, मत बनाओ, बितानतन, राजदार, मिन दूनिकुम, मिन का माना है से, दूनिकुम क्या माना करेंगे? गैर, गैर अपनी गैर। हाँ, तुम अपनों के अलावा में से, अपने के गैर में से किसी को राजदार नहीं बनाओ। अपने से मुराद मुसलमान हैं, किसी कुफर मुमलिकत को, किसी काफिर को हमराज नहीं बनाना चाहिए। लेकिन आज के हमारे हुक्मरान, इनको मुसलमान मिलते ही नहीं है, तो इनको मिलते हैं तो वही जिनसे कुरान मना करता है। मा युबद्दलुल कौलु लदैया, माँ नहीं, युबद्दलु बदली जाती, अल कौलु बात, लदैया क्या माना होगा लदैया? मेरे पास। मेरे पास। अल्लाह कहते हैं कि जो मैंने बात की है कि बंदे मेरी मान के आएगा, मेरे नबी के फरमान को सुन के अमल करके आएगा, तो तेरे लिए ये इनाम है। और अगर बंदे और मेरी बंदी अगर नाफरमानी की, मेरे कौल की, मेरी बात की, मेरी कलाम की, और मेरी नबी की सीरत का पास नहीं रखा, तो फिर मैंने ऐलान किया कि मैंने जहन्नम भी बनाई है, सजा दूंगा। अल्लाह पाक मुझे और आपको सबको उससे महफूज रखे। कहा कि मैंने ये बात कर ली है, तो मेरी इस बात में कोई तब्दीली नहीं है, ये कायदा बन चुका है। अब इंसान तैयारी करके आना। उसके बाद अगला लफ्ज है कुल्लुन और बादुन। कुल्लुन, बादुन, कुल्लुन माना सब, तमाम के तमाम, बादुन माना कुछ। वयकून दीनु, वयकून और हो जाए, अदीनु दीन, कुल्लुहु क्या माना करेंगे? उस एक का सारा। हाँ, हु जमीर से मुराद दीन है। हु, वो दीन सारे का सारा, लिल्ला किसके लिए? अल्लाह के लिए। अल्लाह के लिए। बादुकुम क्या माना करेंगे? अ, तुम में से बस, तुम में से कुछ, बस लिबादिन दूसरे बाज के लिए, आदुवन क्या होंगे? दुश दुश्मन। अगले दो लफ्ज हैं, जमीउन अजमाउ, जमीउन अजमाउ। जमीउन का माना है सारे का सारा इकट्ठा, अजमाउ का ना सबका सब। वातसिमू, कुरान करीम में अल्लाह ने कहा मजबूती से पकड़ लो, बेहबलिल्लाह, अल्लाह की रस्सी को। हबलिल्लाह से क्या मुराद है? किताबुल्लाह है, सुन्नत रसूल है, सहाबा का तामुल है, फुकहा की मेहनत है, मुहद्दिसीन ने जो वजात की है वो है। का वातसिमू बिहबलिल्लाह, पकड़ लो अल्लाह की रस्सी को मजबूती से। जमीयन, या अल्लाह कोई एक पकड़ ले, दो पकड़ ले, 10 पकड़ ले, कहने नहीं, जमीयन पूरी की पूरी उम्मत इस पर आ जाए। जमीयन का क्या माना किया? इकट्ठे। इकट्ठे। इन, बेशक, यौमल फस्ल, यौमल फस्ल क्यामत का दिन, फैसले का दिन, मीकातुम तयशुदा है, वक्त हम उनका, अजमाइन किनका, थोड़ी सी दो चार का, पूरे सब के सब का। सबके सबका वक़्त तय है।
اللہ کہتے ہیں ان یوم الفصل، فیصلے کا دن، میقاتہم، ان کا وقت طے شدہ ہے، اجمعین، ایک دو کا نہیں، سب کا۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اعلان کیا ہے ٹائم کے۔ اگلے دو لفظ ہیں قلیل اور کثیر۔ قلیل مانا کم، کثیر مانا زیادہ۔ متاع مزہ ہے، تھوڑے دن کے انجوائے ہے، تھوڑے دن کی لطف اندوزی ہے اس دنیا میں۔ قلیل کیا مانا؟ یہ مزہ، یہ انجوائے، یہ خوشی، یہ عیش عشرت، قلیل کتنی سی ہے؟ تھوڑی سی ہے۔ تھوڑا سا۔ ثم پھر اس کے بعد مأواہم ان کا ٹھکانہ جہنم، جہنم ہوگا۔ یا اللہ تیرے کمزور بندے ہیں، ہمیں اس جہنم سے محفوظ رکھیے گا۔ وَاذْكُرُوا یاد کرو، اذکر اذکرا اذکرو امر ہے، وَاذْكُرُوا اللہ یاد کرو اللہ کو، ذکرن یاد کرنا، ایک مرتبہ، دو مرتبہ، 10 مرتبہ، کثیرن کتنا یاد کرنا ہے اللہ کو؟ بہت زیادہ، بہت کثرت زیادہ، سے۔ کثرت سے یاد کرنا ہے، بہت زیادہ یاد کرنا ہے۔ وَاذْكُرُوا اللَّهَ ذِكْرًا كَثِيرًا، جب بھی کبھی اللہ کی یاد کی، اللہ کے ذکر کی بات آئی ہے، چاہے حدیث میں چاہے قرآن میں آئے کا، فَاذْكُرُوا اللَّهَ ذِكْرًا كَثِيرًا سَبِّحُوا بُكْرَةً وَأَصِيلًا، صبح شام کرو، لیٹتے کرو، بیٹھتے کرو۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ یہ ایسی عبادت ہے، چلتے پھرتے بیٹھتے لیٹے ہر وقت ہو سکتی ہے، لیکن ہم اتنے کوتاہ ہیں، اتنے متغفل اور غافل ہیں پردے درجے کے، کہ جو سب سے اہم عبادت ہے، جس پر اللہ نے کوئی قید بھی زیادہ نہیں لگائے، اس کو بھی نہیں کرتے۔ آج سے ارادہ کر لیں، میں بھی کرتا ہوں کہ درود شریف، استغفار اور پہلا کلمہ 100 مرتبہ صبح اور 100 مرتبہ شام، یہ اس کے لازمی طور پر کریں گے نا انشاءاللہ۔ آج سے اپنے آپ سے تہیہ کر لیں انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ اگلے لفظ ہے اقل اور اکثر۔ اقل مانا بہت کم اور اکثر مانا بہت زیادہ۔ انا، میں، اقل، اقل پڑھا تھا نا، بہت کم ہوں۔ جی، من کا، آپ سے، مالن کس میں؟ مال۔ مال میں۔ آج ہماری دھوڑ اس میں ہے کہ مال اولاد میں اب دوسرے سے زیادہ ہو جائے، مال زیادہ ہو، اس کے پاس یہ ہے، تمہارے پاس یہ ہو جائے، یہ ہو جائے۔ تو قیامت یہی آج دوڑ لگی ہے۔ تو انا اقل من کا مالا، دنیا میں یہ دوڑ لگی ہوئی ہے، میرا تو اس سے مال کم، اس سے مرتبہ کم، اس سے طاقت کم، اس سے اقتدار کم، میری کرسی کی طاقت اس سے کم، یہی انا اقل من کا مالا۔ اللہ نے کہا بندے آخرت کا خیر کر، آخرت کی دوڑ لگا، فاستبقوا الخیرات، اگر مقابلہ کرنا ہے، مسابقہ کرنا ہے اور چیلنج کرنا ہے کسی کو، تو وہ آخرت کے بارے میں کیا کرو، آخرت کے بارے میں کیا کرو، آخرت کے بارے میں کیا کرو۔ اللہ پاک ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ بلکہ اکثرہم، اکثرہم کیا معنی کریں گے؟ اکثر ان میں سے، لا ان میں یعلمون سے اکثر۔ نہیں جانتے، ان کو یہ علم ہی نہیں ہے کہ تیاری کس کی کرنی ہے اور چھوڑنا کس کو ہے۔ اب یہ مزید مثالیں ہیں، آرے کہ دونا لدا کی، دونا کا معنی بغیر، لدا کا معنی پاس، ومن دونہما اور ان دونوں کے سوا، جنتان دو باغ اور بھی ہیں۔ اللہ پاک نے انعام دیا ہے مسلمان کو کہ تجھے 2 جنت اور میں ملیں گے۔ دونا کی ایک اور مثال، اللہ یہ کہ نہ تتخذو تم بناؤ، من دونی میرے سوا، اللہ کہتے ہیں وکیلا کارساز، کہ میرے بغیر کسی کو کارساز نہ بناؤ۔ کن نہ ندو ہم پکارا کرتے تھے، من دونے کا، من دونے کا تیرے سوا، تیرے علاوہ کسی اور کو۔ دنیا میں آج اللہ کے علاوہ کسی کو حاجرت روا، کسی کو مشکل کشا، کسی کو پتہ نہیں کیا کیا بنا دیتے ہیں۔ تو اس دن کہے گا یا اللہ ہمارا یہ گناہ ہے کہ ہم نے تیرے علاوہ کسی اور کو پکارا۔ وما کنتا اور نہیں تھے آپ، لدیہم، لدیہم کیا مانا ہوگا؟ ان کے ان پاس، سب کے پاس۔ ان کے اذ یختصمون جب ان کا آپس میں اختلاف ہو رہا تھا۔ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خطاب ہے کہ جب وہ زکریا علیہ السلام کا اور ان کے دوستوں کا مریم علیہ السلام کی پرورش کے بارے میں جب وہ آپس میں اختلاف کر رہے ہیں تو آپ ادھر موجود نہیں تھے۔ اے میرے پیغمبر ہم نے آپ کو اطلاع دیا ہے، ما یلفظ من قول، نہیں بولتا کوئی بولنے والا کوئی بات، الا مگر، لدیہ، لدیہ مگر اس کے پاس،
کون ہوتا ہے؟ رقیبن، ایک نگران ہوتا ہے، عتید، بالکل الرٹ ہوتا ہے، بالکل تیار، فوراً لکھ لیتا ہے۔ اللہ کا سسٹم بڑا مضبوط ہے، بہت مضبوط ہے۔ جیسے کہ ایک آیت میں آتا ہے اس دن انسان جب دیکھے تو کہو میں تو کر کے بھول گیا، لیکن کہے گا کہ آج تو اس نے ایک ایک چیز نہیں چھوڑی۔ یہ اللہ پاک ما یلفظ من قول، کوئی بھی کوئی لفظ نہیں بولتا الا لدیہ رقیب عتید، یہاں دونوں بیٹھے ہوئے رقیب ہیں، نگران اور عتید الرٹ ہے، کوئی چیز چھوٹتی نہیں ان سے۔ وقد احاطنا، اور تحقیق ہم نے احاطہ کیا، بما لدیہ، لدیہ جو اس کے پاس ہے، اس کا ہم نے احاطہ کیا ہے۔ غائرہ اور لادہ کی مثالیں ہیں، مثالیں ہیں اس لیے میں کوشش کر رہا ہوں کہ آج یہ مکمل ہو جائے تو اگلی کلاس میں ہمارا اگلا سبق شروع ہو جائے گا۔ تو غیروں کا معنی ہے بغیر، علاوہ، سوا۔ لدہ کا معنی ہے پاس۔ بدلناہم، ہم نے بدل دی، ہم ان کو، جلودن کھالیں، غیرہا، اس پہلی کھال کے علاوہ، اس کے سوا، جو پہلی کھال تھی اس کی جگہ نہیں لے آئے۔ یستخلف، بسا دے گا، ربی، میرا رب، قومن، ایک ایسی قوم کو، غیرکم، جو تمہارے علاوہ ہوگی، ایک قوم ہوگی جو تمہارے سوا نہیں آ جائے گی۔ ما لکم، نہیں ہے، لکم تمہارے لیے، من الہن، کوئی بھی معبود، غیرہ، کیا معنی ہوا؟ اس ایک کے سوا، اس ایک کے سوا۔ اس کے سوا جی، انکا، بے شک آپ، الیوم، آج کے دن، لدینا، کیا معنی ہوگا؟ ہم سب کے پاس، ہمارے پاس، ہم سب کے، مکین و امین، مرتبے والا بھی ہے، امانت دار بھی ہے۔ لا تختصموا، قیامت کے دن یہ جھگڑا کریں گے، یا اللہ اس نے ہمیں گمراہ کر دیا، اس نے ایسے کہا تھا تو ہم نے اس کو فالو کیا۔ اللہ پاک کہیں گے لا تختصموا، مت جھگڑا کرو، لدیہ، کس کے سامنے؟ میرے سامنے، میرے سامنے، میرے پاس، لدیہ میرے پاس، ورسولنا، اور ہمارے بھیجے ہوئے، لدیہم ان کے پاس، یکتبون، لکھتے رہتے ہیں، کتب یکتب مانا لکھتے رہتے ہیں۔ جی، آخری سلائیڈ ہے، کل بعد، فسجد الملائکۃ، سجدہ کیا ملائکہ نے، کلہم، ایک نے کیا، دو نے کیا، چار نے کیا، کتنے نے کیا؟ کلہم، سب سارے ہونے، سب کے سب سب نے، کے سب نے کیا، اور اکٹھے ٹکٹی کی، ایک اکیلے اکیلے کیا نہیں، اجمعون، سب نے ایک ہی مرتبہ کیا، سب نے کیا اور ایک ہی مرتبہ کیا، اجمعون۔ ان الامر، بے شک حکم، کلہ، وہ حکم میں کوئی اور شریک نہیں ہے کہ یہ بھی تھوڑا سا حکم دے، تھوڑا سا وہ بھی دے، تھوڑا سا یہ بھی دے، نہیں کہا ان الامر، حکم، بادشاہ، ملکیت اور ملک، سلطنت، بادشاہ، اس ایک کی، کلہ، سارے کا سارا اس ایک کا ہے، للہ، اللہ کے لیے، لیظہرہ، تاکہ وہ غالب کر دے، علی الدین، دینوں پر، کلی ہی، سارے کے سارے، اسلام کو لایا اللہ نے تاکہ سارے دینوں پر اس کو غالب کر دے۔ وَإِذَا خَلَا، اور جب علادہ ہو جاتے ہیں، تنہا ہو جاتے ہیں، بعضهم، ان میں سے بعض، الی بعض، دوسرے بعض کی طرف، ولا يتخذ، اور نہ بنائے، بعضنا، ہم میں سے بعض، بعضاً، دوسرے بعض کو، دوسرے کچھ لوگوں کا، ارباباً، رب، جیسے آج بڑوں کو، وڈیروں کو رب بنا لیا جاتا ہے، اور ان کی ریسپیکٹ، ان کی قدر یا ان کے پاس ایسے ہی رکھا جاتا ہے جیسے رب کا رکھنا چاہیے۔ رب کسی کو نہ بنا، اور رب تو ایک اللہ ہے۔ فَإِنْ آمِنَا، اگر مطمئن ہو جائیں، بعضکم، تم میں سے بعض، بعضاً، دوسرے بعض سے۔ تو یہ مثالیں ہیں جمیع اور اجمع کی، سارا اور اکٹھا، سب کا سب۔ فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا، بے شک عزت ساری کی ساری اللہ کے لیے ہے۔ إِلَى اللَّهِ، اللہ کی طرف، مَرْجِعُكُمْ، لوٹنا ہے تمہارا، جمیعاً، سب کے سب کا۔ وَيَوْمَ، اس دن، نَحْشُرُهُمْ، نحشر، ہم جمع کریں گے، ہم، ان سب کو، جمیعاً، کیا معنی کریں گے؟ سب کے سب کو، سب کے سب، فسجد الملائکہ، تو یہ آیت گزر چکی ہے، فرشتوں نے سجدہ کیا، کلم، سب کے سب نے، اجمعون، اکٹھے ہو کر کے، ان جہنم، بے شک جہنم، لموعدہم، ان کے وعدے کی جگہ ہے، ہم، ان کے، اجمعین، سب کی، اذ نجیناہ، جب ہم نے بچایا ہو اس کو، واہلہ، اور اس کے گھر والوں کو، اجمعین، سب کو ہم نے بچایا ہے۔
ایسا نہیں ہے کہ بعض کو بچایا ہو اور بعض کو چھوڑ دیا ہو. یہ آ گیا قلیل اور کثیر. کثیر میں کیا گیا؟ لا یذکرون اللہ الا قلیلا. یہ مجھے اور آپ کو اللہ پاک کہتے ہیں کہ یہ میرے بندے ہیں. اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتے ہیں لا یذکرون اللہ، اور یہ یاد نہیں کرتے اللہ کو قلیلا مگر تھوڑا سا. حالانکہ اللہ نے کہا زیادہ یاد کرو. قم اللیل، کھڑے ہو جاؤ رات کو، الا قلیلا، مگر اے میرے نبی تھوڑا سا سو جاؤ. زیادہ نبی کے لیے تھا رات کے زیادہ سا ون، یعنی رات کو اگر تین حصے میں تقسیم کیا جائے تو ون تھرڈ میں سے ون جو ہے وہ سو جائے، اور دو حصے اس کا عبادت میں کرے. اور امتی کے لیے اس کا عکس ہے فَلْيَضْحَكُوا، پس ہنسو قلیلاً تھوڑا، وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا، اور رو زیادہ، وگرنہ کل رونا زیادہ ہوگا. وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ، اور بہت سے لوگ فاسق ہوتے ہیں. بس اسی وجہ سے اختلاف آ جاتا ہے کہ جمہوریت کی کون سی شکل ہے کہ جو ہونی چاہیے. ود کو یاد کرو رب کا، اپنے رب کو، کثیرن کثرت سے. ان کثیرم من الناس، بے شک لوگوں میں سے بہت سے، عن آیاتنا لغافلون، ہماری آیتوں سے وہ غافل ہیں. 1 منٹ باقی ہے اور یہ آیت انشاءاللہ مکمل ہو جائے گی. اقل اور اکثر، انا اقل من کا مالا و ولدا، آج دوڑ اسی چیز کی ہے. میں کم ہوں تم سے مال اور اولاد میں. مال اور اولاد کی دوڑ لگی ہوئی ہے ایک دوسرے سے، نہیں مال کی دوڑ ہونی چاہیے. صحابہ اس کی دوڑ لگاتے تھے. من اضاف ناصرم و اقل عددا، کون زیادہ کمزور ہے مدد کے اعتبار سے، وہ اقل عددا، اور تعداد کے کم ہونے کے اعتبار سے. بل اکثرہم، اکثر ان میں سے، لا یؤمنون، وہ اللہ کی کتاب اللہ پر، نبی کی سیرت پر یقینی نہیں رکھتے. وَأَنَّ أَكْثَرَكُمْ فَاسِقُونَ، اللہ کہتے ہیں اکثر تم میں سے فاسق ہوں گے اور نیک لوگ بہت ہی کم ہوں گے. وَلَا تَجِدُ، اور تو نہیں پائے گا، اکثرہم، ان میں سے اکثر کو، شاکرین، کہ وہ شکر ادا کرے. تو الحمدللہ یہ آج ہمارا سبق نمبر 6 مکمل ہوا. اگلا سبق نمبر ہمارا 7 ہوگا جس میں ہم حروف جارہ پڑھیں گے. اور آج بڑی ہمت کی کہ سبق تھوڑا سا لمبا ہو گیا، لیکن یہ کہ ہم نے مکمل کر لیا. اس سبق میں ہم نے 2224 نئے الفاظ پڑھے ہیں، اور اب تک کے اسباق میں ہم 13,460 الفاظ پڑھ چکے ہیں. بڑی تعداد پڑھ چکے ہیں. تو لہٰذا پیچھے سے اسباق کو ساتھ کبھی کبھی سننا، ریپیٹ کرنا شروع کر دیجیے گا کہ امتحان اور ٹیسٹ بھی آپ کا 2 سبق کے بعد ہوگا. سبق نمبر 7 اور 8 دونوں آسان ہیں اور جلدی ہو جائیں گے. اس کے بعد آپ کا ٹیسٹ ہوگا. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.